अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद हुसैन। मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। 3-4 खबरें इस वीडियो में आपके सामने रखनी है। एक तो ये है कि सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी साहब अपने पूरे ख़ानदान जो कि पाकिस्तान में जो नहीं मुकीम थे, मुल्क से बाहर रहते थे, उन समेत पाकिस्तान के खर्चे पर मुबैना तौर पर हज पर जा चुके हैं। लेकिन उनके हज पर जाने के साथ ही जो है वो जो कायम मकाम सदर है सादिक सज्जनानी, उन्होंने कलम घुमाना शुरू कर दिया है और न सिर्फ धड़ाधड़ कानून पास किए जा रहे हैं, बल्कि वो लोग जिनको मुस्तकिल नाअहल करार दिया गया था और उनकी नाअहली की मुद्दत ख़त्म करने के हवाले से उन्होंने तेज़ तरीन कार्रवाई का आगाज़ किया है। उसकी तफसीलात आपके सामने रखेंगे। इसके अलावा जो दूसरे काम है वो ये है कि डॉक्टर फिरदौस आशिक आवान साहिबा, उन्होंने कड़ी तनकीद का निशाना बनाया है इमरान खान को DGI-SPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद। उन्होंने न सिर्फ एक सियासी हरीफ के तौर पर बल्कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर चल रहा था उससे लेके आज तक मुसलसल वो अब IPP में जाने के बाद जो है वो मुसलसल तनकीद का निशाना बना रही हैं। और आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो मास्टरमाइंड करार दिया है उन्होंने भी इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को करार दिया है। लेकिन उन सारी चारों खबरों पर जाने से पहले आप सब जानते होंगे सुहेल वड़ाइस साहब जियो के तज्जियाकार हैं, जंग में बड़े बड़े कॉलम लिखते हैं। उनकी तरफ से एक डिमांड सामने आई है। उनकी तरफ से जो डिमांड है वो ना सिर्फ हैरान कुन है बल्कि वो एक राय भी दे रहे हैं, वो लोगों को सजेस्ट भी कर रहे हैं। सजेस्ट क्या कर रहे हैं उसकी तफसीलात मैं आपके सामने रखता हूँ, क्योंकि बड़ी इंतहाई हैरान कुन और दिलचस्प है। क्योंकि बड़े बड़े जो इंसानी हकूक़ के हवाले से बात करने वाले हैं, इंसानी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ पर बात करने वाले हैं, चाहे वो सहाफ़ी हैं, चाहे सिविल सोसाइटी के लोग हैं, अदलिया है, वकला है, जजेज़ हैं, बड़े पैमाने पर जो है वो लोग बात कर रहे हैं कि जिसने जुर्म किया है उसको उसी कानून के मुताबिक सज़ा देनी चाहिए, चाहे वो किसी तनसीबात पर हमले में मुलविस है, साजिश में है, फैसला साजी में है, सहूलतकारी में है, या कोई भी उसने जुर्म किया है। जो कानून बनता है उस कानून के तहत एक ऑर्डिनरी अदालत, चाहे इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत है या सिविल कोर्ट्स हैं, उसके अंदर जो उसका जुर्म बनता है उस तरह की सज़ा दी जाए। और भरपूर तरीके से लोगों ने मजम्मत भी की और आज भी लोग मजम्मत कर रहे हैं इस बात की कि जिसने सन 9 मई और ख़ासतौर पर जो शोहदा की यादगारों पर जिन लोगों ने हमले किए वो कभी भी उनको माफ़ नहीं किया जा सकता। लेकिन सुहेल वड़ाइस साहब का जो मुतालबा सामने आया है, क्योंकि अब बताया गया है आज अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान की तरफ से भी और उसके बाद फिर DGI-SPR साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि 102 वो मुल्ज़मान जिनका इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत से इजाज़त लेने के बाद उनका ट्रायल का बाकायदा तौर पर मिलिट्री कोर्ट्स में आगाज़ हो चुका है। अटॉर्नी जनरल ने तो कहा था कि उनको भेज दिया गया, अभी तहकीकात जारी है, फिल वक्त जो है ट्रायल का आगाज़ नहीं किया गया। लेकिन DGI-SPR ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये ज़रूर बताया है कि उनके खिलाफ ट्रायल का आगाज़ हो चुका है। उसमें सुहेल वड़ाइस साहब का ये कहना है कि देखें जी, 8, 10, 9 जो भी बड़ी टॉप लीडरशिप है जो उकसाने में है या वो सहूलतकारी में है या लोगों को भड़काने में कौमी सलामती के इदारे या कौमी इदारों के ख़िलाफ़ या इस सारी साजिश, इस घिनौने जो जुर्म में मुलविस है, उनकी टॉप लीडरशिप को जो मिलिट्री ट्रायल कोर्ट उनका जो ट्रायल करे और उसके बाद उनको जो जुर्म के मुताबिक सज़ा बनती है दे दे। लेकिन अगर कोई और है, आम शहरी हैं, उनको जो है उनके खिलाफ किसी किस्म की मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल नहीं चलना चाहिए। एक तो उन्होंने जो जिहाद पेश की, उनका ये कहना है कि अगर मिलिट्री कोर्ट से आम शहरियों का ट्रायल चलता है और उनको सज़ा हो जाती है तो पाकिस्तान की दुनिया भर में जगह सही होगी, पाकिस्तान की बदनामी होगी, पाकिस्तान को लोग अच्छी नज़र से नहीं देखेंगे, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ ये फैसले जाएंगे। तो लिहाजा आम शहरियों का जो है वो वहाँ पर जो ट्रायल ना चलाया जाए, जो मेन है यानी कि मेन किरदार है उन मेन किरदारों का वहाँ ट्रायल चलाया जाए। ये उनकी तरफ से एक सजेशन दिया गया है। आप खुद समझ सकते हैं कि अगर आम जो मुल्ज़मान हैं जिनका जो रोल बनता है यानी कि जो जलाने में या उस लोकेशन पे मौजूद नहीं था लेकिन हमले करने में मुलविस नहीं था, उस लोकेशन में मौजूद था, उनका कहना है कि मिलिट्री ट्रायल कोर्ट में उनके खिलाफ कोई ट्रायल ना चलाया जाए। बाकी जो साजिश या साजिशी अनासर हैं जिन्होंने भड़काया, उकसाया कि फौजी तनसीबात पर हमले किया जाए, उनके खिलाफ मिलिट्री ट्रायल कोर्ट में जो है वो केस चलाकर उनको सज़ा दी जाए। ये उनकी सजेशन है। अब आप बेहतर समझ सकते हैं कि ये क्या चीज़ हो सकती है। अच्छा, डॉक्टर आरिफ अलवी साहब पूरे ख़ानदान के साथ, चूँकि मैं जब भी कराची में सहाफ़ी से मीटिंग्स हुई हैं ख़ासतौर पर सोशल मीडिया के इन्फ्लुएंसर से, तो 2 से 3 बार वो हमारी भी वहाँ मुलाकात हुई और बड़ा ज़बरदस्त मैंने उनको पाया कानून और कानून के बारे में, जब क्या अखलाकियात और उसके बाद फिर मुल्क से हमदर्दी के बारे में जो बात करते हैं और वो क्या कर रहे हैं मुल्क के लिए, वो हमेशा बताते हैं। और हमने अपने जो शुरू से जो देखते आ रहे हैं वो उनकी वीडियोज़ भी रिकॉर्ड पर मौजूद हैं जब हमने उनकी बेशुमार तारीफ़ें की। लेकिन वो चूँकि हज करने चले गए, पूरे ख़ानदान के साथ कौन कौन गया है पूरी लिस्ट सामने आ चुकी है, वो आपके सामने रखता हूँ। लेकिन वो वहाँ जाने
جانے سے پہلے ایک چیز جو سامنے آئی ہے وہ ان کے جانے سے پہلے یا ان کے بعد وہ یہ ہے کہ قائم مقام صدر جو بنے ہیں صادق سنجرانی صاحب جو کہ چیئرمین سینٹ ہیں، انہوں نے وفاقی حکومت کو جو ہے وہ چونکہ ان کے آنے سے موقع مل گیا ہے اور اس کے بعد پھر وہ جو ہے مسلسل جو ہے وہ انہوں نے جو قانون سازی کی جا رہی تھی، جو بل منظور ہونے والے رہ گئے تھے جس میں صدر کے دستخط ضروری تھے، اس پر جو انہوں نے جو ہے وہ دستخط کیے ہیں اور اس کے بعد پھر دستخط کرنے کے بعد وہ واپس چلے بھی گئے۔ اچھا، اس میں تھا کیا، یعنی کہ معاملہ کیا تھا، ان کی جو یہ چیز تھی کہ کون کون سے جو قانون تھے جس پر وہ دستخط کرنے کے لیے پہنچے تھے، اس میں یہ تھا کہ ترمیم کی گئی تھی کہ جو نااہلی کی مدت ہے وہ 5 سال سے زیادہ نہیں ہوگی الیکشن ایکٹ کے تحت، تو نئی ترمیم کے اوپر انہوں نے باقاعدہ طور پر صدر پاکستان کے حج پر جانے کے بعد جو وہ دستخط کیے ہیں، یعنی کہ اب نواز شریف ہیں یا اس کے بعد پھر جہانگیر ترین صاحب ہیں، ان کی راہ جو ہے ہموار ہو گئی ہے، اس پہ باقاعدہ طور پر انہوں نے الیکشن ایکٹ 2023 کا ترمیم بل بھی ہے جو ہے وہ ڈاکٹر عارف الوی صاحب کی غیر موجودگی میں صادق سنجرانی صاحب نے دستخط کر دی ہے، اور ڈاکٹر عارف الوی صاحب ادھر موجے مار رہے ہیں، یعنی کہ اللہ تعالیٰ ان کا حج قبول فرمائے، لیکن پیچھے جو ہے وہ یہ کام ہو گیا ہے۔ اب ڈاکٹر فردوس عاشق امان صاحبہ نے DGISPR کی پریس کانفرنس پہ جب رد عمل دیا ہے تو اس سے پہلے ایک اور چیز سامنے آئی ہے، وہ پبلک ہوئی ہے پہلی دفعہ شاید، اس میں جو ٹوٹل ہیں 26 افراد ہیں جو کہ ڈاکٹر عارف الوی صاحب کے کوٹے پر حج پر روانہ ہوئے ہیں۔ اچھا، اس میں تقریباً جو ریاض کے رہائشی ہیں، یعنی کہ سعودی عرب کی دارالحکومت، وہاں کے رہائشی ہیں، عمان کے رہائشی ہیں، دبئی کے رہائشی ہیں، اور اس کے بعد پھر کچھ جو ہے وہ پاکستان کے مستقل رہائشی ہیں جو کہ ڈاکٹر عارف الوی صاحب کے کوٹے پر جو ہے وہ گئے ہیں۔ اچھا، اس میں جو نام ہے ڈاکٹر عارف الوی صاحب ہیں، ان کی بیگم جو ہے زمین الوی صاحب ہیں، عواب الوی صاحب ہیں جو کہ ڈاکٹر صاحب کے جو ہے وہ بیٹے ہیں، معزز بیٹے ہیں، اور اس کے علاوہ ان کی جو ہے وہ بہو ہے جس میں ان کا نام ہے صادقہ عواب الوی صاحبہ، یعنی کہ عواب الوی صاحبہ کی اہلیہ ہیں، اور اس کے بعد پھر ریان عواب الوی صاحب ہیں، اور اس کے بعد ان کے بھی ایک اور بھی بیٹے ہیں، وہ بھی اس میں جو ہے وہ شامل ہیں، اور اس کے بعد پھر ان کی ایک بیٹی ہیں جس میں ڈاکٹر نعمہ الوی ہیں، اس کے بعد پھر ان کے جو ہے نواسے بھی ہیں جس میں کامران ہیں، زیان ہیں، آنیہ ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے ایک اور ان کی بیٹی ہیں ڈاکٹر رادھیہ الوی، وہ بھی شامل ہیں، اور اس کے بعد پھر ان کی جو دیگر یعنی کہ ریلیٹیو ہیں اس میں محمد نوید سمر ہیں، اور اس کے علاوہ ایک اور سن ان لا جو ہیں ذاکر سمر بھی اس میں شامل ہیں، اور اس کے بعد پھر اگر ہم اور ان کے پرسنل سٹاف کی بات کریں، 2 ADC ہیں، ایک SO ہیں، ایک CSO ہیں صدر صاحب کے، وہ اس میں شامل ہیں، پروٹوکول اسسٹنٹ ہیں، سیکیورٹی سٹاف ہے، اور اس کے علاوہ ایک ویلٹ شاید پارکنگ کی ان کی ذمہ داری ہوگی، وہ بھی اس میں شامل ہیں، اور اس کے علاوہ ان کے DCP جو ہے وہ بھی اس میں شامل ہیں۔ اچھا، اس میں کئی ایسے لوگ ہیں جو کہ عمان میں رہتے ہیں، جیسے میں نے آپ کو بتایا، ریاض میں رہتے ہیں، دبئی میں رہتے ہیں مستقل، لیکن صدر صاحب چونکہ جا رہے تھے تو انہوں نے ممکنہ طور پر سرکاری پروٹوکول بھی ہوگا، اور ممکنہ طور پر وہ اب باقاعدہ طور پر جو ہے وہ حج کی سعادت حاصل کرنے کے لیے پہنچ چکے ہیں۔ ان کی جو لسٹ ہے وہ اب جاری کی گئی ہے۔ اچھا، اب آتے ہیں فردوس عاشق امان صاحبہ کے اوپر۔ انہوں نے ہمیشہ یعنی کہ وفاق میں بھی موجیں ماری جب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی، اس کے بعد پھر صوبے میں بھی انہوں نے موجیں ماری، اور ان کے اوپر جب بھی ان کو ہٹایا جاتا تھا تو ان کے خلاف ذرائع سے مختلف TV چینلز جو ہے خبریں تو نشر کرتے تھے، لیکن انہوں نے کیا کچھ یعنی کہ کرپشن کی کیا کچھ لوٹا اس کے حوالے سے کسی کو کچھ نہیں خبر۔ لیکن انہوں نے کہا کہ آج ESPR کی جو پریس کانفرنس ہے، ڈھول کا پول اس نے کھول دیا ہے۔ 9 مئی کی سازش سامان پارک سے لے کے پلان ہونے کے متعلق ہمارے تمام انکشافات کی آج جو تصدیق ہو چکی ہے۔ آج مقبولیت کے ڈھول پیٹ کر اپنی ہی ریاست پر حملہ آور ہونے والے جتھوں کی حقیقت قوم جان چکی ہے۔ اب ان معصوم ذہنوں کو جنہیں ٹارگٹ اور پلان کر کے آلودہ کیا اور ان کی ذہن سازی کی گئی، انہیں سمجھ آ جانی چاہیے کہ انہیں سیاست کی آڑ میں ریاست پر حملہ آور ہونے کے لیے استعمال کیا گیا۔ سیاسی اختلافات اپنی جگہ، 9 مئی کے ذمہ داروں کو قانون اور آئین کے مطابق سزا ملنی چاہیے۔ یہ ڈاکٹر فردوس عاشق امان صاحبہ جو کہ ترجمان رہی ہیں پنجاب گورنمنٹ کی، ترجمان رہی ہیں فیڈرل گورنمنٹ کی، اب ان کی طرف سے یہ مطالبہ سامنے آیا ہے۔ مزید ان کے بارے میں بھی کچھ اور بھی خبریں انشاءاللہ آنے والی ویڈیوز میں آپ کے سامنے ضرور رکھیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔